अब ये इमाम हुसैन को राजी करने जा रही है या लफंगों को? भाई मैं नहीं बताऊंगा ना, इन लोगों से पूछूंगा, तुमसे पूछूंगा, इतने आसान बता। अब मुझे बताओ, इस शौहर को शर्म नहीं आती? क्यों? ताकि ससुराल में हर जगह पता चल जाए कि ये बीवी से बड़ा प्यार करता है। इसको प्यार बोलेंगे? तूने अपनी बीवी का तमाशा बना दिया, इसको प्यार बोलेंगे? भले कुछ लोग ये कहें कमेटी वालों से, यार कौन से हजरत को बुला लिया, तो मुझे ये परवाह नहीं है, मैं हक बोलने। जो सही लोग होंगे वो मेरा साथ देंगे, क्योंकि जलसा होता है इसलिए। और जो मेरी बहनें हैं कुंवारी जवान, एक तो कोई घर ऐसा नहीं है जिस घर की जवान लड़कियों पे मोबाइल ना हो, एक तो इल्ला माशाअल्लाह एक आध दो चार छोड़ के, वरना ज्यादातर अक्सर जवान लड़कियों पे मोबाइल है। उस पे हमारी बहुत तकरीरें हो चुकी हैं, मगर इतना इस प्रोग्राम में बता दो, ये जो मोबाइल लेकर के जा रही है, जो वहां पे मेला लगता है, मेला घूमने जा रही है मेकअप करके, जो मोबाइल को भी अपनी वीडियो बना करके चल रही है। मैं अब्बा से पूछना चाहता हूँ, अम्मा से पूछना चाहता हूँ, लोगों अब मैं हदीस तुम्हें सुना दूं, किसी मुफ्ती साहब से नहीं, आलिम साहब से नहीं, इमाम साहब से नहीं। तुम बड़े दावे करते हो हम जन्नती है, मगर जरा नबी से तो पूछो, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो उसे पूछो। हदीस शरीफ सुनाने के लिए जा रहा हूँ। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला यदखुलूनल जन्नह अला कुल्ली वालिदैहि वद्दयूस वरजुलतुन निसा। मैंने इबारत इसलिए पढ़ दी कोई ये ना कह दे कि ये अपनी तरफ से कह के चले गए। ये शायर इस्लाम नूरुद्दीन मंजर बरेलवी शरीफ हजरत ये लिखते भी है, पढ़ते भी, लेकिन सुन, और इनका तो जवाब ही नहीं, बल्कि सभी मेरे सर के ताज है। और ये भी सुन लियो, कमेटी वाले भी मुझे कुछ नौजवान दिख रहे हैं, अगर इनकी शादी हो गई तो इनमें से भी कोई ना कोई घुमाने जरूर ले गया होगा। तो वो भी बेचारा सोचता होगा यार बड़े बड़े फंसे, मगर बेटा तुम फंसे नहीं हो, समझे, ये फांस निकल रही है। अब वो तुम्हें पता होगा, ये कमेटी वालों को देख लियो कौन, और ऐसे हाथ डाल के ना, ऐसे हाथ डाल के, हाथ में डाल के वो घुमाता फिर रहा, गश्त में मेले में। अम्मा के कभी हाथ नहीं छू, और बीवी बीवी को लिए घूम रहा, देखो वो, देखो वो झूला, देखो वो हलवा पराठा, देखो ये देखो, जैसे जन्नत की सैर हो रही है। अब सुन तो लो हदीस, आका फरमाते हैं, और कोई हदीस को अगर गलत साबित कर दे तो मुंह मांगा इनाम। मेरी बहनें भी सुन ले, आका फरमाते सलासा। अच्छा तुम्हारे यहाँ गश्त घूमती है नहीं? तुम बताओ, तुम लोग बताओ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शहजादे बिनाई अकरम बिनाई, शहजादे अकरम बिनाई, नारे रिसालत। माशाअल्लाह, आज सारे काम यही हजरत करेंगे, छोटे वाले। तवज्जो रखो मेरे, तुम्हारे यहाँ गश्त घूमती है नहीं? कमेटी वाले बोल नहीं रहे कि ये भी घूमते हैं क्या साथ में? अच्छा घूमती तो जरूर, जिनकी नई नई शादी हो गई वो जरूर वीडियो को लेके जाते हो। अब तो तुम पे भी पलटवार हो। आका फरमाते सलासा, तीन किस्म के लोग ऐसे हैं जो जन्नत में नहीं जा सकते। ये कौन कह रहा है? ला यदखुलूनल जन्नह, वो तीन लोग ऐसे हैं जो जन्नत में नहीं जा सकते। कौन है? ओ लोगों, तुम मुहर्रम शरीफ के जलसे में आए हो, मगर कुछ तो सुन करके जाओ, ले करके जाओ। कौन लोग हैं जो जन्नत में नहीं जा सकते? अब मैं उन्हें खोल रहा हूँ। जिनकी लड़कियां मेले में घूम रही है वो सुन ले, जिनकी बीवियां मेले में घूम रही है वो सुन ले, जिनकी बहनें मेले में घूम रही है वो सुन ले,
کوئی بولنے والا نہیں ہے. گشت میں لوگ ایک دوسرے سے ٹکر مارا, عورتیں جا رہی ہیں وہ سن لے, عورتوں کو روکو, میں ان کے باپ کی بات کر رہا ہوں سنو, چاہے ان کے باپ نمازی ہو وہ بھی سن لے, چاہے ان کے باپ حاجی ہو وہ بھی سن لے, چاہے ان کے باپ کتنے بڑا متقی پرہیزگار ہو سن لے. نبی فرماتے ثلاثہ لا يدخلون الجنہ علی کل والدی والدیوس. نبی فرماتے ہیں ماں باپ کو ستانے والا جنت میں نہیں جا سکتا. نمبر 2 دیوس جنت میں نہیں جا سکتا. اور دیوس کون ہے وہ بھی سن لے. دیوس وہ ماں باپ جن کی بیٹیاں بے پردہ میرے ٹھیلوں میں گھوم رہی ہے. دیوس وہ شوہر ہے جن کی بیوی بے پردہ میرے ٹھیلے میں گھوم رہی ہے. دیوس وہ بھائی ہے جن کی بہن بے پردہ میرے ٹھیلے میں گھوم رہی ہے اور اپنے جسم کی نمائش کر رہی ہے. اور محرم میں گھومنے والے سنو, جن کی بیٹیاں گھوم رہی ہیں وہ بھی سن لے, جن کی بیویاں گھوم رہی ہیں وہ بھی سن لے, جن کی بہنیں گھوم رہی ہیں وہ بھی سن لے. نبی فرماتے یہ دیوس ہے, اور آقا فرماتے دیوس جنت میں نہیں جائے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. زندہ باد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. توجہ رکھو میری طرف, اور میں کسی مولانا کی بھی بات نہیں بتا رہا ہوں, اور ہار پھول ڈالنے مت ہو, میری بات پوری کر لینے دیو. جیسے شاعر صاحب کہہ رہے تھے بڑی محنت سے یہ اشعار لکھتے ہیں پڑھتے ہیں, ایک شعر بھی اگر ضائع ہو جاتا تو ایسا لگتا ہے جیسے بلڈنگ گر گئی. صحیح بتا رہا ہوں؟ ہاں, تو میں بنا کے لا رہا ہوں, موضوع بنا کے لا رہا ہوں, سوچ رہا ہوں ہم لوگ بہت زیادہ خوش ہو کر چلے جاتے. اچھی بات پر خوش ہو, مگر میں نے کہا محبت 2 طریقے کی ہوتی ہے. جیسے عالم کو بتایا تھا نا ایسے. اچھا بات سمجھ میں آ رہی؟ اور یہ بھی سن لو, اچھے اچھے یہاں علماء بیٹھے, یہ تو یار سید سالار مسعود غازی کا علاقہ ہے ماشاءاللہ جن کی بارگاہ میں معلوم ہے حضرت خضر علیہ السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تم لوگ بہت خوش قسمت, اور یہ بڑے بڑے علماء. اگر میں غلط بولوں گا نا تو چھوڑیں گے بھی نہیں, مجھے پکڑ لیں گے, اس لیے پکی بات کروں گا. تو جس کی بیٹی آپ گشت میں گھوم رہی ہے ایک مرتبہ جھانک لو, اور جس کی بیویاں گھوم رہی ہے, اور جو خود اپنی بیوی کو گھما رہا وہ, اس پہ تو بڑے ڈنڈے پڑیں گے ایکسٹرا اور زیادہ. اب سنو, مائیں بھی سن لے, باپ بھی سن لے, بھائی بھی سن لے, شوہر بھی سن لے. یار طریقہ میں بتاؤں بہنوں کے لیے, کسی کے ذہن میں یہ بات آ جائے پھر ہم محرم میں کیا کریں, حالانکہ پورا سال کرو لیکن محرم کے لیے بتا رہا ہوں. جیسے ہی چاند دکھے قرآن شریف پڑھنا شروع کر دو, اور پہلی محرم کا روزہ رکھ کے, دوسری کا رکھ کے, تیسری چوتھی 10 محرم کا رکھ کے روزانہ شربت بنائے, کھچڑا پکائے, حلیم پکائے, بریانی پکائے, ملیدہ بنائے, حسین پاک کے نام پہ لنگر کرے, قرآن شریف روزانہ ختم کرے اور قرآن خوانی کرے. کہیں آج علی اکبر کے نام کی قرآن خوانی ہے, آج علی اصغر کے نام کی قرآن خوانی ہے, آج امام زین العابدین کے نام کی قرآن خوانی ہے, آج حسن حسین کے نام کی قرآن خوانی ہے. اللہ بھی راضی اور رسول اللہ بھی راضی. بہت خوب. زندہ باد زندہ باد. مگر اتنے چمک دھمک کے